अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तौलबात, दुआ है कि आप सब लोग खैरियत से हों। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम आगा हशर काश्मीरी के अलमिया ड्रामे मैदान जंग की अहम MCQs का जायज़ा लेंगे। मैदान जंग असल में कहानी बयान करता है रुस्तम और सोराब की। 10वीं सदी ईस्वी में ये एक तवील नज़्म ईरान के मशहूर शायर फिरदौसी ने लिखी थी, शाहनामा। उसमें इस कहानी को बयान किया गया है कि रुस्तम और सोराब जो आपस में बाप बेटे हैं, लेकिन कुछ हालात ऐसा पलटा खाते हैं कि इनकी ज़िंदगी पर कभी मुलाकात नहीं हो पाती। और जब रुस्तम अपनी बीवी तहमीना से जुदा होता है तो वो उसे एक मोहरा देता है कि अगर ये बेटा पैदा होता है तो ये आप उसके बाजू पे बांध दीजिएगा। और उसके बाद एक तवील वक्फा है कि ये एक दूसरे की शक्लें भी नहीं देख पाते। और फिर किस्मत की सितम ज़रीफ़ी ये होती है कि जब इनकी मुलाकात होती है तो एक दूसरे से बेखबर भी होते हैं और इनकी मुलाकात मैदान जंग में होती है, जहाँ वो दोनों जो हैं एक दूसरे के खून के प्यासे होते हैं। इस मौके पे बड़े ही कलमनाक से मनाजिर जो हैं वो सामने आते हैं कि सोराब को कुछ महसूस होता है कि लड़ने वाली सामने जो शख्सियत खड़ी है, इतनी बहादुर, इस उम्र में भी इतनी बहादुर शख्सियत तो एक ही हो सकती है, और वो है रुस्तम की, जिसका तस्करा उसकी माँ तहमीना उसके सामने ज़िंदगी भर करती आई है। तो वो दौरान लड़ाई, जब दूसरे दिन लड़ाई होती है तो वो बार बार पूछता भी है, लेकिन उस वक्त जो है रुस्तम कुछ इस कदर गुस्से में होता है कि वो किसी भी बात का सीधे मुंह जवाब नहीं देता। और फिर ये ट्रेजेडी रूनुमा होती है कि रुस्तम के हाथ से ही उसका लख्त जिगर जो है वो मारा जाता है। तो आगा हशर काश्मीरी के इस हम ड्रामे का मुताला करते हैं। मुख्तसर ड्रामा है लेकिन बहुत खूबसूरत और बहुत पुरअसर है। तो चलिए हम आगे बात करते हैं। इन्हें उर्दू का शेक्सपियर कहा जाता है। 4 मुसन्निफ़ीन के नाम हमारे सामने मौजूद हैं: मिर्ज़ा अदीब, ए हमीद, आगा हशर काश्मीरी, इम्तियाज़ अली ताज। सही जवाब है आगा हशर काश्मीरी। देखिएगा इनके ड्रामों को के हवाले से बड़ा ख़ारिज तहसीन है। विलियम शेक्सपियर दुनिया के मुमताज़ तरीन ड्रामा निगारों में से एक है, बल्कि अक्सर लोगों के नज़दीक तो दुनिया की शायद सबसे बेहतरीन जो ड्रामा निगार हैं वो विलियम शेक्सपियर ही हैं। अच्छा, अब दूसरी देखिए हमारे पास ये है कि इसी निस्बत से इन्हें उर्दू के शेक्सपियर कहा गया। दूसरा हमारे पास है कि मैदान जंग इस ड्रामे से माखूज़ है। तो जो बाब हमें दिया गया है ये किस ड्रामे से माखूज़ है? ये आगा हशर काश्मीरी का ड्रामा है रुस्तम व सोराब। मैदान जंग ड्रामे रुस्तम व सोराब के इस बाब से है। देखिए याद रखिएगा कि जिस तरह किताब होती है वो डिवाइडेड होती है चैप्टर में, बिल्कुल इसी तरीके से एक तवील ड्रामा जो होता है वो डिवाइडेड होता है एक्ट में। तो एक्ट, जिसे उर्दू में बाब कहते हैं, ये बिल्कुल एक चैप्टर की तरह से होता है। तो जो आमतौर पर वन एक्ट प्ले होते हैं या बाबी ड्रामे, उसमें एक ही एक्ट होता है, वो मुख्तसर होते हैं। और ड्रामे जो बड़े होते हैं उनमें नंबर ऑफ एक्ट्स की तादाद या बाब की तादाद जो है वो ज़्यादा हो सकती है। तो इस ड्रामे में भी कई बाब दिए हुए हैं। हमें जो बाब दिया हुआ है, जहाँ से इस वक्त मैदान जंग जो दिया हुआ है, जो मंजर हम देखते हैं, वो मैदान जंग ड्रामे का तीसरा बाब है। और याद रखिएगा, तो बाब चैप्टर की तरह से हो गए और हर बाब में कई सीन हो सकते हैं, मनाजिर हो सकते हैं। इसका मतलब क्या है कि बाब तो एक ही रहेगा, चैप्टर जैसे एक रहे, लेकिन उसमें मौज़ूआत बदल जाए। बिल्कुल इसी तरीके से एक्ट एक ही रहेगा, बाब एक ही रहेगा, लेकिन मंजर बदल सकता है। यानी हो सकता है अगर आजकल की ज़ुबान में हम देखें तो एक मंजर ऑफिस का दिखा रहे हैं, ठीक है, फिर उसका मंजर किसी के घर का दिखा दिया, या कभी रास्ते में सफ़र का दिखा दिया, लेकिन एक्ट एक ही हो। जहाँ मंजर बदलता है तो वो हम कहते हैं कि यहाँ पर सीन तब्दील हो रहा है या मंजर तब्दील हो रहा है। तो याद रखिएगा कि मैदान जंग ड्रामे रुस्तम और सोराब के इस बाब से है, तीसरे बाब से है। हमारे निसाब में शामिल मैदान जंग के तीसरे बाब का ये मंजर शामिल है। तो तीसरा बाब है, लेकिन इसमें कई मनाजिर हैं। कभी एक मंजर दिखाया, फिर जगह बदलती है, सेटिंग बदलती है, फिर कोई दूसरा मंजर दिखाया, फिर तीसरा। तो इस बाब का कौन सा मंजर है? ये है छठा। तो तीसरा बाब से पहले 5 मनाजिर बदल चुके होंगे। कभी कोई मंजर दिखा रहे होंगे, कहीं पर कोई मंजर दिखा रहे होंगे, उसके बाद हतमी जो मंजर था वो मैदान जंग का था। पांचवा है कि सोराब रुस्तम का था दोस्त, वजीर, शागिर्द, बेटा। सही जवाब है बेटा। सोराब बेखबर था कि रुस्तम है उसका बाप, दुश्मन, मोहसिन, दोस्त। सही जवाब है
کہ سوراب بے خبر تھا کہ رستم اس کا باپ ہے۔ ساتواں ہمارے پاس ہے کہ رستم اور سوراب ایک دوسرے کے مد مقابل تھے، کاروبار میں، سیاست میں، جنگ میں، تعلیم میں۔ صحیح جواب ہے جنگ میں۔ اب پہلے دن جب لڑائی ہوتی ہے تو اس میں سوراب بھاری پڑتا ہے، تو رستم کے لیے یہ بڑا ایک شرمناک لمحہ ہوتا ہے کہ زندگی بھر اس نے کسی سے شکست تسلیم نہیں کی، شکست نہیں کھائی، اور اب ایک آج کل کی زبان میں کہیں کہ کل کا چھوکرا اسے شکست دینے پر اتر آیا ہے، تو وہ جب واپس آتا ہے اپنے خیمے میں تو وہ رات بھر عبادت کرتا ہے، خدا سے توبہ کرتا ہے کہ میں نے کبھی غرور نہیں کیا، تکبر نہیں کیا، تو میرے مالک مجھے رسوا مت کر، کہ زندگی کے آخری دن رہ گئے، اس میں شکست کا داغ سہنا میرے لیے بہت مشکل ہوگا۔ تو ایک نئی طاقت، ایک نئے جوش اور ایک نئے جذبے اور ولولے کے ساتھ اگلے دن لڑائی میں وہ سوراب کا سامنا کرتا ہے، اور یہ بات سوراب محسوس بھی کرتا ہے، پوچھتا بھی ہے کہ آج تم میں ایک نیا جذبہ اور ایک نیا ولولہ نظر آ رہا ہے، لیکن رستم اس وقت کسی بھی بات کا صحیح جواب نہیں دیتا۔ چلے باقی چلتے ہیں۔ تو رستم نے گڑ گڑا کر دعا کی تھی کہ اس کے خلاف، کس کے خلاف؟ حکومت، سوراب، نفس، سیاسی نظام، تو صحیح جواب ہے سوراب کے خلاف۔ رستم نے اللہ سے دعا میں اپنے لیے مانگا تھا غلبہ، مال غنیمت، جوانی کا زور یا جیون۔ صحیح جواب ہے جوانی کا زور، وہی طاقت جو کبھی اسے اپنے جوانی میں حاصل تھی۔ پہلی لڑائی میں کامیاب ہوا تھا، صحیح جواب ہے سوراب۔ دوسری لڑائی پھر اگلے دن جب ہوتی ہے تو اس میں پھر رستم کامیاب ہوتا ہے۔ جنگ کے دوسرے دن دوسری اور حتمی لڑائی کے دوران سوراب رستم سے بار بار پوچھتا رہا، اسے شک ہوتا ہے کہ سامنے لڑنے والا شاید اس کا باپ ہے جس سے وہ کبھی زندگی پر مل نہیں سکا، تو کیا پوچھتا رہا؟ پتہ، منصب، ارادہ، نام۔ صحیح جواب ہے نام۔ رستم سوراب کو لڑکاتے ہوئے کہتا ہے کہ ہر نیا دن انسان کے لیے لے کر آتا ہے نئی امید، نئے لوگ، نیا موقع، نیا انقلاب۔ صحیح جواب ہے نیا انقلاب۔ رستم سوراب کو اس سے ہلاک کرتا ہے خنجر، تلوار، تیر، بھاری پتھر۔ صحیح جواب ہے خنجر، اس کے سینے میں اتار دیتا ہے۔ تو سوراب چشم و چراغ تھا، اس یا ان کے خاندان تھا، اس کا پس منظر کیا تھا، اس کے آباء و اجداد کون تھے؟ چنگیز خان کے خاندان سے تعلق تھا، سکندر اعظم، سام و نریمان یا ہلاکو خان؟ تو صحیح جواب ہے سام و نریمان، یہ ان کے باپ دادا گزرے ہیں۔ سوراب کی ماں کا نام تھا تسمینہ، تہمینہ، زرینہ، مرینا۔ صحیح جواب ہے تہمینہ۔ 16واں ہے کہ سوراب اپنے بیٹے ہونے کے ثبوت میں رستم کو دکھاتا ہے خاندانی خنجر، خاندانی تلوار، مورا، خاندانی تیر کمان۔ صحیح جواب ہے مورا، جو اس کے بازو پر بندھا ہوا ہوتا ہے۔ مورا موجود تھا سوراب کے بازو پر، تھیلے میں، دوست کے پاس، محل میں۔ صحیح جواب ہے بازو پر۔ رستم نے انجانے میں قتل کر ڈالا تھا اپنے ہی دوست کو، بیٹے کو، سپاہی کو، سپہ سالار کو۔ صحیح جواب ہے بیٹے کو۔ سوراب کہتا ہے کہ انسان نہیں لڑ سکتا حکومت سے، دوست سے، اولاد سے، قسمت سے۔ صحیح جواب ہے قسمت سے۔ 20واں ہے کہ سوراب کے ماں کے لیے آخری الفاظ تھے کہ ماں خدا تمہیں تسلی دے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ قیامت ٹوٹ پڑے گی جب اسے پتہ چلے گا کہ آج اس کا بیٹا اپنے باپ ہی کے ہاتھوں مارا گیا ہے، اس کی زندگی تو دوبھر ہو جائے گی۔ اور یہ بھی ایسا صدمہ تھا کہ جو آخری منظر کشی کی ہے انہوں نے، آغا حشر نے رستم کی، وہ واقعی بہت ہی پر اثر ہے، بہت ہی دل دلا دینے والی ہیں کہ کس صورتحال سے رستم گزرتا ہے۔ تو ماں خدا تمہیں تسلی دے، جو اس کے آخری الفاظ تھے، یا ماں خدا تمہیں جنت دے، ماں خدا تمہیں خوشی دے، ماں خدا تمہیں زندگی دے۔ صحیح جواب ہے ماں خدا تمہیں تسلی دے۔ رستم اور سوراب کا تعلق ہے ایران سے، ہندوستان سے، عرب سے، افغانستان سے۔ صحیح جواب ہے ایران سے۔ ڈرامہ اس زبان کا لفظ ہے، تو اس کی ایک بہت طویل ہمیں تاریخ ملتی ہے، وہ یونان سے۔ اس کے علاوہ یاد رکھیے گا کہ یہ کہانی 10ویں صدی عیسوی میں فردوسی نام کے شاعر تھے، ایران کے مشہور شاعر، اور ان کی طویل نظم ہے شاہ نامہ، اس میں بیان کی گئی ہے، جس کو انہوں نے ڈرامے کی شکل میں ڈھالا ہے آغا حشر کاشمیری میں۔ تو امید ہے عزیز طلباء و طالبات کہ آج کی اس مختصر سے ویڈیو لیکچر سے آپ کو اس سبق کی تیاری میں، اس کی اہم MCQs کی تیاری کرنے میں مدد ملی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اگلے ویڈیو لیکچر میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے اجازت دیجیے اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔